बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई बात के साथ मैं हूं फवाद अहमद। नाज़रीन, अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख हमारे साथ मौजूद हैं आज कराची स्टूडियोज में। उनसे पूछेंगे कि आखिर उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई थी या कानूनी कार्रवाई थी, क्यों की गई, किसके कहने पे की गई, किस लिए की गई और उसका किसको फायदा हासिल हुआ। हलीम आदिल शेख साहब से गुफ्तगू शुरू करते हैं बगैर किसी ताखीर के। शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शेख साहब, पोलिंग डे पर आपको किसने कहा था असला लेकर चले जाए? आपको पता है कि मेरी लव स्टोरी बहुत ज़्यादा है और पीपल्स पार्टी की आप हिस्ट्री जानते हैं कि इन्होंने अपने दुश्मनों से क्या कुछ किया। आप जानते हैं कि इन्होंने अपने सगे भाई के साथ अपनी हुकूमत के दौरान क्या किया। एक बहुत बड़ी फहरिस्त है जो कि इनके लव स्टोरी का निशाना बनी है। तो जब मैं अपोजिशन लीडर बना तो जो मेरी पुलिस सिक्योरिटी थी, जो कि मेरा एंटाइटलमेंट भी बन गई थी, उसके पहले मुझे सुपीरियर ग्रुप ऑफ कि मेरा एंटाइटलमेंट भी बन गई थी, उसके पहले मुझे थ्रेट बेसिस के ऊपर मिली हुई थी। जब मैं कश्मीर मार्च लेकर गया था, ट्रेन मार्च सखर, तो एसआरए ने मेरे ऊपर क्रैकर फेंका था, ट्वीट भी किया था। बिल्कुल ठीक। और उसके बाद थ्रेट अलर्ट के ऊपर इन्होंने मुझे सिक्योरिटी दी थी और जो कि इन्हेंस कर दी गई थी उस अपोजिशन लीडर बनने के बाद। 10 तारीख को इन्होंने मेरी सिक्योरिटी विड्रॉ कर ली और हमें खबरें पता चल रही थी कि इन्होंने कुछ ना कुछ ऐसा करना है। 88 में मेरा वोट है, PS 88 में। ठीक। मैं अपना वोट अपने फॉर्म की तरफ से मैं अपना वोट डालने 88 में जा रहा था, तो अच्छा मेरी सिक्योरिटी भी विड्रॉ कर लें, मुझसे दुश्मनी भी हो, तो मैं अपनी प्राइवेट लाइसेंस्ड 144 की परमिशन के साथ, क्या मैं अपना लाइसेंस मेरी हिफाजत के लिए नहीं है क्या? मैं अपना अगर लाइसेंस वेपन के साथ मैं एरिया से ट्रैवल कर रहा हूँ तो मुझ पे अगर अटैक करेगा तो वो जायज़ है। मतलब मैं अपने आप को उनके हवाले कर दूं। और सिक्योरिटी विड्रॉ करने से उनकी इंटेंशन सामने आ गई थी कि वो चाह क्या रहे हैं और उसके बाद क्या मुझे अपनी हिफाजत का हक नहीं है क्या कि जी इनको नाराज़ ना गुजरे, मैं इनके हवाले अपने आप को रहम करम पे छोड़ दूँ। वो तो अल्लाह का करम हुआ कि हमारे पास हमारे साथ कुछ लोग मौजूद थे जब इन्होंने वहाँ जो कुछ किया, जो उन्होंने हमला किया, बुलेट प्रूफ गाड़ी पे फायर भी लगा। अगर कुछ हम अपनी हिफाजत के अंदर कुछ ना करते हमारे लोग तो आज हलीम आदिल शेख यहाँ ना बैठा होता। फायरिंग की नौबत क्यों है? पहले उन्होंने हमारी गाड़ियों को रोका, हम गुजर कर जा रहे थे। उसके बाद उन्होंने फायरिंग स्टार्ट की। कुछ अननोन लोग थे, हाथ से अटैक करने वाले कुछ और लोग थे, उसकी वीडियोस मौजूद है, हम आपको शेयर कर देंगे। और उसके बाद फायर स्टार्ट करने वाले कुछ और लोग थे। ठीक। उसके बाद सेल्फ डिफेंस के अंदर 2-3 फायर होंगे। सेल्फ डिफेंस, हवाई फायर जस्ट रोकने के लिए, चूंकि वो आ रहे थे। उसको अगर वो भी न जाने किस साथी ने वहां को साथ होगा किए। उसके बाद असल फायरिंग तो उन्होंने की ना जी, पब्लिकली सबने देखा। उन्होंने मेरी गाड़ी पे फायर लगा हुआ है और उसके बाद पुलिस आती है, गिरफ्तार भी हमें करती है। एक शख्स को, एक वोटर को उसके वोट डालने से रोका जाता है। और जो लोग देखिए, किसी के इलाके, आपको पता है इलाके होता है, रूरल एरिया था, किसी के इलाके में कोई और जाके फायरिंग नहीं किया करता। उन्होंने फायरिंग की, उन्होंने हमला किया और उसके बाद किसी को गिरफ्तार नहीं किया। गाड़ी पे हमारी गोली लगी हुई थी। मुझे इलेक्शन कमीशन के इस बहाने के जी आपको हल्के से बाहर निकलने का कहा गया, उसको ले जाकर मुझे दहशतगर्दी के केस में मुझे बंद कर दिया। मैं आता हूँ इस तरफ। आप चले गए SSP मलिर के दफ्तर, इरफान बहादुर साहब आपको खुद ले गए। वहां जाकर क्या बात हुई? आखिर दहशतगर्दी का मुकदमा उस वक्त तो महसूस नहीं हो रहा था कि आपके ऊपर कोई मुकदमात होंगे जिसमें 7 ATA लगेगा। ये ATA 7 कब लगाने का फैसला हुआ? मेरा ख्याल है कि इनका तो प्लान होगा कि वहां मुझे खुदा न खास्ता हलीम आदिल शेख पे एक मॉब से अटैक करा के हलीम आदिल शेख को खत्म कर दिया जाएगा। पुलिस ने तो आपको रेस्क्यू किया एक तरह से। पुलिस तो बाद में आई, जब सूरत हाल वो बन गई कि उस मॉब को, उस अटैक को हमने रोक के हम बाहर खड़े हो गए। झगड़े यो तो समझ रहे होंगे ना, बस हम वन साइडेड कार्रवाई कर देंगे हम और नाम हो जाएगा कि बलवा हो गया। इलेक्शन में बड़े बड़े केस हो जाते हैं, क्या होता है? कुछ भी नहीं होता उन केसेस का। उसके बाद जब इनकी ओरिजिनल प्लान में नाकामी हुई, जो खुदा न खास असैसिनेट करने का प्लान था, जो कि बिलावल हाउस में बना था, CM हाउस में बना था, और जब वो नाकाम हुए तो वहां से इलेक्शन कमीशन के बाहर SSP ऑफिस ले गए और वहां उस SSP ने कहा कि मैं मजबूर हूं और मैंने कहा जो करना है करो। तो वहाँ अल्टीमेटली फिर इन्होंने, अगला प्लान इनका ये होगा कि किसी न किसी तरीके से इन्हें उस केस में फंसाया जाए कि इनको लंबे अरसे तक अपना मेहमान रखा, जमानत ना हो फौरी तौर, जमानत ना हो। ये है 7 ATA का मतलब तो पाकिस्तान में ये समझा जाता है जमानत ना हो सियासी मुखालिफिन। यहाँ 7 ATA सियासी मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल हो रही, जबकि एक 7 रुकनी बेंच जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सदारत में वो बयान दे चुका है, उसका फैसला आ चुका है कि
یا تو جہاں بارود استعمال ہوا ہو سینیٹی بنتا ہے، یا وہ اس قسم کے مظاہرے یا کوئی چیز جس میں یا بات جس میں لسانیت یا مذہبی منافرت کو ہوا دی جا رہی ہو اور ایک خوف و راز کا ایکسٹریمسٹ دہشت پھیلانے کی کوشش یا مذہبی منافرت یا لسانیت کے اندر اس طرف لے گیا کہ جا رہے تو وہ یہاں تو سیاست کو دہشت گردی بنا دیا گیا، اور بنایا کس نے؟ معاشی دہشت گرد، ایک سیاسی دہشت گرد بنا دیا انہوں نے۔ وہ جو جسٹس آصف سعید کھوسہ، میں کہتا ہوں اس فیصلے میں ان کو ایڈ کرنا چاہیے کہ اب سیاست کرنے پہ بھی سیونٹی لگے گی، یہاں دہشت گردوں میں سیونٹی نہیں ریویو پٹیشن انہیں ڈالنی چاہیے، خود ڈالنی چاہیے کہ جی سندھ میں جو ہمارے خلاف سیاست کرے گا وہ دہشت گرد ہے، اور یہ تمام معاشی دہشت گرد جو ہیں سندھ میں یہ ہمیں سیاسی دہشت میں معاشی دہشت گردوں کی طرف بھی آتا ہوں۔ میں نے ناصر شاہ سے انٹرویو کیا تھا آپ کی گرفتاری کے فوراً بعد، میں نے ان سے یہی سوال پوچھا تھا جو میں آپ کے دوبارہ بتاتا ہوں۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ نے ان کی سیکیورٹی واپس لی جس کی وجہ سے انہیں حلقے میں سیکیورٹی گارڈز کے ساتھ جانا پڑا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کی سیکیورٹی اس لیے واپس لی کیونکہ وہ جب فارم ہاؤس والا واقعہ آپ کا ہوا، اس کے اوپر بھی میں آپ سے آتا ہوں، فارم ہاؤس والا واقعہ ہوا تو اس میں جو ہے انہوں نے پولیس کے ان گارڈز کو استعمال کیا پولیس کے ہی خلاف، یعنی کہ سرکار کے خلاف سرکار کو استعمال کیا اپوزیشن لیڈر سندھ نے۔ یہ انٹرویو ریکارڈ پر ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ جیل میں تھے اس لیے آپ اس کو دیکھ نہیں سکے۔ ایک تو یہ بات ہو گئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو زمین آپ کو پولٹری فارم کھولنے کے لیے الاٹ کی گئی یا اور دیگر مقاصد کے لیے الاٹ کی گئی، اس کو کمرشل یوز کیوں ہو رہا ہے؟ یہ بات میں نہیں کہہ رہا، ناصر شاہ صاحب نے مجھ سے میرے سوال کا جب جواب دیا، میں آپ کے سے جواب لیتا ہوں کیونکہ اس وقت آپ موجود نہیں تھے، وہ ٹاک شو نہیں تھا، بلکہ آپ اس وقت یہاں پر ہم سے قریب ہی یہ جو SSU کا کوئی بلڈنگ ہے وہاں پر آپ کو رکھا گیا تھا۔ بات یہ سیدھی سی، میں ایک اپوزیشن لیڈر ہوں، میں کہیں جاتا ہوں، اس دن کیا ہوا میں پہلے بتاتا ہوں کہ میں وہاں کیوں گیا۔ یہ آپ سب جانتے ہیں، پورے شہر کراچی جانتا ہے کہ یہ 30 سال سے 1992 سے یہ لینڈز ہیں، ایگریکلچر لینڈ 1992 سے ٹھیک 30 سال ہو گئے اس کو۔ پہلے پولٹری فارمز بھی تھے، پان فارم بھی تھے، ایگریکلچر فارم بھی تھے، کچھ اس میں زمین اونر سروے مالکانہ زمین ہے، کچھ 99 زمین ہے، اور جو 30 سالہ زمین بھی ہے وہ ایک منٹ شیخ صاحب دوبارہ بتائیے گا، یہ جو پورا فارم ہاؤس ہے اس میں 3 اقسام کی زمین ہے، آپ کہتے ہیں 30 سالہ بھی ہے، 99 سالہ بھی ہے اور مالکانہ بھی ہے۔ اچھا ملا کر ہے؟ جی جناب، یہ 2 فارم ہاؤسز ہیں، ایک میرے کزن قریشی صاحب کا اور ایک میرے بڑے بھائی کا، اس میں 30 سالہ بھی ہیں، ٹھیک ہے، مالکانہ بھی ہیں اور 99 بھی زمینیں ہیں، ٹھیک ہے، مکس کر کے یہ زمین مکس ہوتی ہیں، اور جو 30 سالہ بھی ہیں وہ 2007 میں انہوں نے اپلائی کیا تھا 99 کے لیے، پالیسی کھلی ہوئی تھی، 2008 میں سسٹم آ گیا، ٹپی سسٹم، یہ سسٹم، وہ سسٹم، یونس سسٹم، پتہ نہیں کون کون سا سسٹم، شیخ سسٹم، سارے آ گئے۔ اس کے بعد سسٹم کے تحت وہی زمینیں 99 ہوئی جو کہ سسٹم کے تحت تھیں، اور میں سمجھ سکتا ہوں کہ پھر وہ ہماری زمینیں جو ان لوگوں کی تھیں اس کو 99 نہیں کیا گیا، انہوں نے وہ زمینیں کی جس میں ان کو مال ملتا تھا، پیسہ ملتا تھا، فائدہ ملتا تھا، جس کے رزلٹ کے اندر یہ وہ زمینیں پھر کورٹ کا سٹے آ گیا، اس کے اوپر سپریم کورٹ نے بین لگا دیا۔ اس دن اسکروٹنی کمیٹی سے ہی پاس ہو چکی ہیں، کورٹ کے آرڈرز موجود ہیں جس کے اوپر جو 30 سالہ بھی ہیں وہ 99 کی اپروول ان کا موجود ہے۔ اب آئیے ایک منٹ شیخ صاحب، اس علاقے میں کچھ ایسی زمینیں موجود ہیں جو 30 سالہ ہوں اور ان کو 99 سالہ کر دیا ہو، ایسی مثال موجود ہے یا صرف آپ کے ساتھ ہوا؟ بالکل پڑوس میں موجود ہے، بڑے بڑے لوگوں یعنی کہ مثالیں موجود ہیں، بہت ساری موجود ہیں، بالکل ساتھ میں موجود ہیں۔ انور مجید صاحب کی زمین بالکل ساتھ موجود ہے، 30 سالہ سے 99 بھی ہوئی، فارم ہاؤس بنے، سب کچھ بالکل دیوار سے دیوار جڑی ہوئی ہے، لیکن وہ ان کے پیاروں کی ہے۔ میں دوسری بات کرتا ہوں، یعنی کہ پھر آپ کی سسٹم والی بات یہاں پر سمجھ میں آتی ہے کہ آپ جائیے، سسٹم کا حصہ چلے نہیں نا میرے ساتھ، چلیے آپ لوگ، چلے آپ کی ٹیم، ناصر شاہ صاحب کو بھی لیجئے، میں چلتا ہوں، میرے دوست ہیں میرے ساتھ، چلیے مراد علی شاہ صاحب سے کہ ہم نے ٹیم بھجوا دیں، مرتضیٰ آپ کو بھجوا دیں، میں آپ کو لے کر چلتا ہوں۔ کس کی، میں آپ کا کلپ ضرور بھجوا دوں گا، کس کی زمین نہیں ہے، ایک تو بتا دی نا آپ کو، دیوار کے ساتھ لگی ہوئی ہے، اس کے وہ بیچارے تو اس کا مالک بھی کوئی اور ہے، لیکن چلیے وہ الگ سبجیکٹ ہے۔ اس روز جیسے یہ واقعہ ہوا، الٹیمیٹلی بندہ کورٹ جاتا ہے، جو میرے بھائی اور میرے کزن وہ فوری ہائی کورٹ پہ گئے جب انہوں نے اٹیک کیا صبح کو، الٹیمیٹلی کورٹ جاتا ہے، چونکہ کورٹ میں آلریڈی سٹے موجود تھا، اس پہ آلریڈی جب انہوں نے، آپ کو پتا 2-2.5 سال سے کبھی اینٹی کرپشن، کبھی لگے رہتے تھے یہ لوگ، تو 5 اگست 2019-20 کو سٹے آ گیا تھا، باقاعدہ ڈائریکشن آ گئی تھی یہ سچویشن ہے۔ وہ کورٹ گئے اور اس شام کو کورٹ نے کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی لگا دیا سیم ڈے پہ،
اور ان کو دوبارہ فریش سٹے بھی دے دیا، جس کے اوپر یہ دیا۔ اب جو سٹے آرڈر موجود تھا وہاں تو لوگوں کو گرفتار کر رہے تھے، وہاں تو ڈاکو آئے ہوئے تھے بغیر وردی کے، تو ایک کیا میرے رشتے میں، ہم تو پبلک کے لیے بھی جاتے ہیں جی، میری 4 ایکڑ زمین اپنی بھی وہاں موجود ہے، 4 ایکڑ اسی کے اندر، اس کے ساتھ کمپاؤنڈ سے ذرا ہٹ کے ہے وہ، لیکن اسی سیم ایریا ہے، اس کے اندر میری، جو کہ جس پر میں نے 1992 میں لون لیا تھا، پولٹری لگائی تھی، لون واپس کیا تھا، کلیئر ہو گئی تھی، وہ بھی وہیں موجود ہے، اور اس پہ بھی ہم نے 99 اپلائی کیا ہوا ہے، اور وہ کورٹ کے اندر سٹے آرڈر موجود ہے، 1 انچ کا سٹے آرڈر۔ میں گیا تاکہ ان کو دکھاؤں کہ بھائی یہ سٹے آرڈر کوئی تو دکھائے نا، یعنی کہ یہ تاثر بالکل ختم ہوتا ہے کہ کوئی قبضہ تھا، کچھ نہیں تھا نا، میں بتاتا ہوں، میں نہیں کہہ رہا، آپ نہیں کہہ رہے، ارے بھائی قبضہ ہوتا تو کنٹیمپٹ آف کورٹ کیوں ہوتا، توہین عدالت کا نوٹس کیوں ہوتا، اگر قبضہ ہوتا تو کورٹ ان ریسٹرین کیوں کرتی، قبضہ ہوتا تو چیف سیکرٹری سمیت ڈی سی تک سارے کورٹوں میں حاضریاں کیوں لگا رہے ہوتے، کچھ غلط تھا تو کنٹیمپٹ ہوا نا، کچھ غلط تھا تو ہوا نا، تو میں بتانا چاہتا ہوں، اور یہ پہلے بھی غلط، میں بتانا پہلے تو بتاؤں کہ میں کیوں گیا، آپ کی اصل بات گارڈ استعمال وہاں پر ہوئے، میں کیوں گیا، میں گیا وہ سٹے دکھانے کہ بھائی یہ سٹے آرڈرز موجود ہیں، آپ کیا کر رہے ہو، اور اس کے بعد ایک کوئی ویڈیو دکھا دیں، ناصر شاہ صاحب دکھا دیں، ساری دکھا دیں پولیس، کوئی پولیس گارڈ نے کسی کو روکا ہو، کسی سے بدتمیزی، میری پولیس گارڈ نے کسی سے بدتمیزی کسی ہو، کسی، وہ تو میری سیکیورٹی کر رہے تھے، اور وہ بھی فاصلے کے اوپر تھے، میرے ساتھ نہیں تھے اس انداز میں، میں قانونی آدمی ہوں، مجھے پتا ہے میری سیکیورٹی کے لیے نا، کوئی بتا دینا، ایک ویڈیو آج تک سب چیزیں شو کر رہے ہوتے ہیں، ایک ویڈیو یہ بھی شو کرتا ہے کہ علی مالک شیخ کو دی جانے والی پولیس سیکیورٹی ہے وہ کسی کے اوپر اٹیک کر رہی ہے، تو یہ جھوٹ، فراڈ، لغو، مطلب ایک شخص، مطلب اسٹے بھی نہ دکھائے جا کے، لازمہ میں تو پبلک کے لیے جاتا ہوں نا، اپنے بھائی کزن کے لیے نہیں جا سکتا، اس کے اوپر جا کے انہوں نے وہ بھی ڈال دیا، FIR کاٹ دی کہ میں نے بندے نے ڈنڈا مارا، ڈنڈے سے 780 لگ رہی ہے، تو میرے جانے کی وجہ آپ کو سمجھ میں آ گئی، موٹر بلاک کیا تھا جی، موٹر وے بلاک کیا تھا آپ نے، اب آئیے جی، ہم گئے، ہمارے ساتھ چوری ہوئی نا، انہوں نے لوگ بھجوائے، ایسے لوگ بھجوائے جو کرمنل ریکارڈ ہولڈر ہوتا ہے، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، کرمنلز ریکارڈ ہولڈر، مطلب دہشت گردی، چوری، ڈکیتی، اغوا برائے تمام میں رہنے والے پولیس افسران انہوں نے بھیج دیے وہاں، اور وہاں سے سامان اٹھا کے لے گئے، AC، تنخواہوں کے پیسے، 70-80 کروڑ لاکھ روپے کا سامان چوری کیا انہوں نے۔ اس کے بعد FIR کٹانے کے لیے ہم جاتے ہیں، تھانے پہ کوئی نہیں آتا، ورکرز آ جاتے ہیں، تو روڈ جب رش لگا، تھانے میں انہوں نے کسی گھسنے نہیں دیا، تو روڈ پہ لوگ کٹھے ہو گئے، میں نے جا کے روڈ کھلوائی ہے، لازمات ہے، روڈ کے اوپر تھانا ہے، وہ روڈ کے اوپر تھانا ہے، ورکرز کٹھے ہوئے، تھوڑا سا رش لگا، تھوڑی دیر روڈ بلاک ہوئی، پرانے ٹول پلازا کے ساتھ، جی میں نے جا کے لوگوں کو نکالا وہاں سے، روڈ کھلوائی ہے، اس کے اوپر روڈ بلاک کرنے کا لگا دیا، اور اس کے بعد وہ دونوں FIR جو کہ وزیر اعلیٰ سندھ اور ان تمام افسران کے اوپر چوری، ڈکیتی، ناجائز توڑ پھوڑ کی FIR ہیں، وہ 22A کی درخواستیں بھی لگی ہوئی ہیں، تو اگر تھانے پہ جائے، رش لگ جائے، ورکر اگر سنے گا کہ ہم پہنچے تو لوگ آئیں گے، اور میں نے تو روڈ کھلوایا تھا، ویڈیوز موجود ہیں اس کی، میرا مطلب یہ، آج تو ان سے اگر پوچھیں گے نا کہ جی محمد مونجو داڑو کس نے تباہ کیا، وہ کہیں علی مادل شیخ نے۔ شیخ صاحب میں ایک بریک لے لوں، دوبارہ پوچھوں گا کہ مونجو داڑو کس نے تباہ کیا، شیخ صاحب سے یہ بھی پوچھ لیں گے آج آفٹر شارٹ۔ کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید، اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی میں حلیم عادل شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں، مونجو داڑو کا تذکرہ انہوں نے کیا، کیسے مونجو داڑو سندھ بن گیا، پوچھ لیتے ہیں حلیم عادل شیخ صاحب سے۔ شیخ صاحب تھوڑا سا نا، ابھی وہ جو پچھلا موضوع ہمارا چل رہا تھا فارم ہاؤس والا، وہاں سے ہم نکل آئے ہیں، اب تھوڑا سا آگے کی طرف چلتے ہیں۔ بلاول ہاؤس سے لے کے مراد علی شاہ، آپ تمام لوگوں کو اپنے خلاف ہونے والی کارروائی کا، انتقام کا ذمہ دار کیوں سمجھتے ہیں؟ یہ تو ایک انتظامی کارروائی بھی تو ہو سکتی ہے نا۔ دیکھیے پہلے میں تھوڑا سا اس کو کلوز کر دوں کہ میرے اس سے جھگڑا ان سے کب سٹارٹ ہوتا ہے، جب 3 جنوری 2018 کو ہم یہ گنے کے کاشتکاروں کے حق میں ایک ریلی نکالتے ہیں، وہ ڈائریکٹ اس میں ہٹ ہو رہا تھا، بلاول ہاؤس ہٹ ہو رہا تھا، زرداری ہاؤس ہٹ ہو رہا تھا، یہ بینیفیشری ہیں اس کے، سسٹم ہٹ ہو رہا تھا، سندھ میں سسٹم ہے، سسٹم سندھ میں نا سسٹم ہے، وہ ہٹ ہو رہا تھا، جس کے بعد سے اس کے بعد کبھی میرے پیچھے آنٹی کرپشن لگ گئی، کبھی اینٹی کرپشن لگ گئی، کبھی پولیس لگ گئی، ہم کھڑے رہے۔ اس کے بعد انہوں نے پوری اینٹی کرپشن نے بہت بڑا تھبا بنا کے ACC 1 کی میٹنگ میں بھجوایا، میں کلوز کرتا آتا ہوں۔ ACC 1 میں کہا علیمہ شیخ کے خلاف کرپشن کے کیسز بناؤ، وہاں سے چونکہ چیف سیکرٹری اور دیگر سینئر افسران ہوتے ہیں، ڈکلائن ہو گیا کہ ریونیو ایشو ہے،
रेवेन्यू के अंदर चला गया, वहां से रिपोर्ट बन के रेवेन्यू में जमा हो गई। ये तो मैं बता रहा हूँ कि कोई देयर वाज नो करप्शन, नो लैंड ग्रैबिंग, नथिंग। जस्ट ये था कि हलीम अल शेख इनके सिस्टम का हिस्सा नहीं बना। मैं भी अगर अपोजिशन लीडर भी रहता, सिस्टम का हिस्सा बन जाता तो सब वारे नहीं आ रहे थे मेरे। अच्छा, ऑप्शन होता है वैसे अपोजिशन लीडर के लिए सिस्टम का हिस्सा? मेरा ख्याल है ये हर चीज खरीद सकते हैं। यहाँ तो बड़ा अक्सर ये 2 महीने मुझे चाबी देते हैं, फिर 15 दिन बातचीत करते हैं, फिर मैं कहता आते हैं सही जो चाहे बोलो, बस डायरेक्ट इन चीजों को ना हम कहते हैं जाओ यार। देखिए फवाद, हमने भी जान देनी है, और सिंध की आज जो सूरत हाल ये है कि लोग आज भी किस तरीके से गंदे एक ही जोड़ में गधा, जानवर, इंसान, बच्चे पानी पी रहे हैं। आज देखा हमने कि भीख मांगता है एक बाप अपनी बच्चे को एम्बुलेंस दिलाने के लिए भीख मांग रहा होता है। अभी ये लाड़काना चिल्ड्रन अस्पताल में रमजान मक्सी 7 दिन 8 दिन पहले कोट लालू में 7 बच्चे मर जाते हैं, जख्मी हो जाते हैं, गधा गाड़ी में डाल के उसको वहां लेकर जाते हैं अस्पताल। गधा गाड़ी जैसे चलेगी तो मर जाते हैं हम। अगर मेरे आपके बच्चे भी होते तो हम सोचते। उसके बाद बांदी में, मैं इनकी बात कर रहा हूँ, ये जो जरदारी साहब का हल्का है, बांदी में 10 साल जमालियों का बच्चा, उसे सांप काटता है, बांदी अस्पताल लाते हैं, पता चला कि एमएस साहब जेब में चाबी है, नवाब साहब घर पे सो रहे हैं, वहां से दौड़ अस्पताल लेके जाते हैं, बच्चा मर जाता है। मैं कहना चाहता हूँ कि ये जब सूरत हाल हम देखते हैं ना, अभी न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर मेरे क्यों खिलाफ है, न्यूयॉर्क टाइम्स में अभी स्टोरी 31 मार्च को छपी है कि 5000 एड्स बच्चे और बड़े एड्स लाड़काना में 5000, मतलब सिंध की मशहूरी क्या आ रही है, गूगल पे मारो एड्स सिंध में लग गई 5000 एड्स के, और वो ससक कर मरता है एड्स का, और हम खामोश रहे, हम इनके खिलाफ ना करें, हम इनकी बेजा करें। कुत्ते 2019 में 2,56,000 कुत्तों ने काटा, 2020 में 2,26,000 लोगों कुत्तों ने काटा, अभी 10-15 हज़ार कुत्ते काट के। और अगर इनको क्या था कि जी पहले उनकी खातून साहिबा ने किसी ने कह दिया, नाम नहीं लेता हूं मैं, इन्हें कुत्ते नहीं मारने चाहिए, खबर लग जाएगी। भाई अब जो खबर लगी न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर, एड्स लग गई, आप आज गूगल पे लगाइए, अभी लगाइए, आप गूगल पे सिंध को सर्च कीजिए, एजुकेशन पे नहीं, हेल्थ पे नहीं, अभी आप डॉग बाइट केसेस सिर्फ लिख के टॉप पे सिंध आ जाएगा। 1.5 लाख लोगों आपने बदनाम कर दिया ना शेख साहब, अपनी सूबे को बदनाम कर दिया। मैं बदनाम कर रहा हूँ, गूगल पे लिखिए ना, पाकिस्तान में कुत्ते मौजूद हैं, काट भी रहे लोगों को, लिखे ना डॉग बाइट केसेस, फिर पाकिस्तान आ जाए ना। सिंध में 1.5 लाख लोगों ने काट लिया, सितंबर 2020 की खबर। मतलब गूगल पे एक ही जगह सिंध टॉप पे आता है कि डॉग बाइट केसेस बढ़ गए। न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर खबर स्टोरी लगती है सिंध को एड्स लग गई। अभी आपको पता है, मतलब अक़वाम मुत्तहिदा कह रही है कि जी बच्चों में ग़िज़ाई किल्लत आ गई। मंशियात फरोशी के हवाले से रिपोर्ट आपने देखी कि मंशिया SHO के घर से 4.5 अरब रुपए की मंशियात ANF बरामद कर रहा है। मीरपुर खास में SSP को नहीं हटाया जाता, न्यू टाउन का DSP साहब, मतलब सिंध ये काले भेड़िए जो है, कुछ सबकी बात नहीं करता, हमारे शोधा की वर्दी है। मैं वापस आता हूँ, जब सूरत हाल ये हो, स्कूलों में भैंसे बंधी हो, गधे बंधे हो, जानवर बंधे हो, अस्पताल में दवाई मिलती ना हो, एम्बुलेंस मिलती ना हो। शाहपुर चाकर का अनवर शाह नामी 30 साल नौजवान, वो चलो इन्होंने कहा ना, बीबी साहिबा ने फरमान नादिर शाही जारी होगा कि एम्बुलेंस नहीं देंगे, जिंदों को तो दे दो। अनवर शाह पुलिस वाले का बेटा जाता है, एम्बुलेंस को धक्के लगाते रहते हैं, पेट्रोल नहीं था उसके अंदर। 240 अरब का बजट है इस दफा, और एम्बुलेंस में पेट्रोल नहीं था, वो नवाब शाह जाते जाते मर गया। इस पे अगर मैं भी आवाज ना उठाऊं, आप बीमार हुए, आप भी तो NICVT का है ना, आप जिस NICVT के खिलाफ है आप, उस NICVT के अंदर 12 अरब रुपए की करप्शन हो चुकी है। आज 12 NICVT में, परसों बेल कैंसिल हुई है 3 रोज पहले। उस NICVT में जहां जितना पैसा उनको आवाम के इलाज के लिए खर्च करना चाहिए था, वो इन्होंने करप्शन पे 65 लाख रुपए नदीम कमर लेता है, 20-20 लाख रुपए बाहर के लोग लेते हैं, दवाइयां इन्होंने बेच दी हैं। 12 अरब रुपए का सिस्टम भी तो बनाया। देखिए मैं बताना चाह रहा हूँ, आप क्या आउटस्टैंडिंग सिस्टम है, इतने पैसे लेने के बाद क्या आउटस्टैंडिंग सिस्टम है। में तो तासुर ही नहीं था कि आप जाएंगे और आपकी एंजियोग्राफी मुफ्त हो जाएगी। अरे चंद होती है, पैसा कितना खर्च कर रहे हैं, पैसा कितना खर्च कर रहे हैं, मैं बता रहा हूं, किसी और तरफ मैं उस ला रहा हूं। जो आपने कहा कि मेरे खिलाफ क्यों है बिलावल हाउस, CM हाउस, अगर मैं भी आवाज ना उठाऊं, सिंध के लोग मरते रहे, थर के हजारों बच्चे मरते रहे, आज मीजल्स खसरा बच्चे मरना शुरू हो गए, उसके अंदर मैं उसकी आवाज ना उठाऊं। खुराक की किल्लत में अभी इन्होंने स्क्रीनिंग कराई 42 लाख बच्चों की, 4.5 लाख बच्चे मतलब स्टंटिंग का शिकार है, ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है। मतलब ये सारे सिंध की ये सूरत हाल हो और यहाँ पुलिस गर्दी और हम आवाज ना उठाएं, हम इनका सिस्टम का चुप हो जाएं, बस हम ये क्या कहते हैं, हमारी नफ्स पे हाथ ना रखो, बाकी हल्की फुल्की मौसीकी चलाते रहो। लानत है हमारे ऊपर अगर हम आवाम की बात ना करें। शेख साहब, कुत्ते के कांटे की आपने बात की है, आपका खुद बैकग्राउंड जो है वो जाहिर है देही सिंध से है। ये छोटे छोटे सांप तो आप वैसे ही मार दिया करते होंगे अपनी जवानी में, इस सांप पे आप इतना नाराज हो गए, आपने कहा नाग निकल आया, और निकल आया ना,
कैसे आया बताया कहते कोई मुलाकाती छोड़ गया होगा, तहकीकात होगी, पुरानी बिल्डिंग थी, घोंसले बने हुए परिंदों के, वहां से सांप गिर जाता है। बिल्कुल आ सकता है, लेकिन सांप तो आया ना, बता दें कहाँ से आया। इंक्वायरी कमेटी की मैंने कहते हैं वो किसी कबर्ड के नीचे था, आप पहुंच गए, आपने वहां से निकाला, उसके बाद बोला कि ये जो है वो मेरे पे हमलावर था। क्या हकीकत क्या थी सांप की? देखें, और आप सांप से डरने वाले तो नहीं है, जाहिर है इतने सांप तो आपने वैसे मार दिए होंगे कभी। नहीं डरा ना, अल्हम्दुलिल्लाह नहीं डरा। बात ये कि हम वहाँ जाते हैं, सुबह को उठता हूँ, कबोर्ड के अंदर सांप घुसा हुआ था। अब वो राजवी खरीदने के लिए बंदा डरता सोचता तो है, जाहिर है। अगर मैं उसको सबको बुलाता तो मैंने कहा ये ना सब पकड़ के मेरे ऊपर ही छोड़ दें लोग, जो हालात थे इनके, गोलियां उससे पहले लगवा चुके थे मुझे। ये वहाँ एक चौकट वहाँ की बनी हुई थी, वहीं आज भी चले हैं। मैं तो कहता हूँ मीडिया को विजिट करा उसका, वहां से चौकट करना था। और उसके बाद उसको हमने जाके उसको सर से उसको दबाया। उसके बाद जिंदा ही था कि डीएसपी आ गया शोर सुन के, उसके सामने उसको मारा। रिपोर्ट इंक्वायरी बनी है ना आरिफ हनीफ साहब की सरबराही में, और शेख साहब एसएसपी सरफराज शेख साहब और फैसल चाचड़ की। मैं कहता हूँ इंक्वायरीज बनती हैं ओपन करने के लिए, बताएं कौन लाया, बता देना उसको, इंक्वायरी ओपन करते हैं। बात ये कि मैं तो आगे बढ़ रहा हूँ, जेल के अंदर जो वो भी आपने देखा, मैं कह रहा हूँ ठीक है इन्होंने वो किया, पीपल्स पार्टी ने बता दिया। हमला हुआ था आप पे जेल में? नहीं हुआ था क्या? कहते हैं गैंगवार ने नारेबाजी की, नहीं हुआ था, हमला हो गया। फिर वीडियो दे देना उसकी, क्यों छुपा दी, काट के क्यों दी है? पूरी वीडियो दे देना, क्यों काटी हुई है? जाने में वाली है, आने वाली है, आगे वाली कहाँ है, बता देना। नहीं हुआ, ठीक है, नहीं हुआ होगा, वीडियो दे दे। इनके हाथ में, मेरे पास तो वीडियो नहीं थी ना, मेरे पास तो मरवाने की कोशिश हुई है आपको? मेरे हलीम आदिल शेख को किसी भी तरीके से अपने रास्ते से हटाने की कोशिश हुई है, बहुत सारे अटेम्प्ट हुए हैं, फायरिंग भी हुई, जहाँ जाता हूँ कोई ना कोई मुसीबत खड़ी कर दी जाती है। लेकिन आपको पता है मौत, जिंदगी, इज्जत, जिल्लत, रिस्क अल्लाह ताला देता है, ना किसी ने मार देना है ना कुछ कर देना है। अगर हम भी चुप हो जाएंगे, मैं भी चुप हो जाऊँ, और मैं अपनी पसंद से खान साहब के पास गया हूँ ना, 6 साल 7 साल हो चुके हैं, अगर मेरे अंदर सिम लगा दी जाए तो मैंने 24 साल जितना काम कर लिया होगा। मैं अपने शौक से गया हूँ ना, वो किसी से डरा ना मैं किसी से डरता हूँ, मैं उसका फॉलोअर हूँ। तो बात ये है कि वहाँ मेरे आज से नहीं, मैं तो 13 साल से इश्यूज के ऊपर जा रहा होता हूँ। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक बड़ी पार्टी के साथ हूँ, और बात यह है कि अगर हम भी आवाज़ उठाना बंद करें तो लोगों का बनेगा क्या? आज 77% लोग सिंध के गंदा पानी पीते हैं, गटर का पानी पीते हैं। आप भी जामशोरों में रहेंगे, टीबी अस्पताल का पानी केबी फीडर में, इंडस्ट्रियल जोन का पानी केबी फीडर में, सारा गंदा पानी केबी फीडर में। हम तो आप मिनरल वाटर पी लेंगे, ये ग्रीन टी मिनरल वाटर से बन गई होगी, गरीब आदमी नलके का पानी पीता है। ये कहाँ से मरते हैं? ये स्लो पॉइजन है ना, ये लोग स्लो पॉइजन दे रहे हैं, एनवायरमेंट के पैसे है ना। ये गुर्बत तो शेख साहब, गुर्बत होगी, मैं गंदे पानी की बात, मैं गंदे पानी की बात कर रहा हूँ, एनवायरमेंटल। मतलब जब से मुर्जा वहाब साहब माशाल्लाह एनवायरनमेंट के भत्ते बढ़ गए, इन्होंने केबी फीडर कराची को किंजर से पानी आता है, ये कैसे? ये जी का उसमें मर गया, हेपेटाइटिस में ही गया था, हेपेटाइटिस के अंदर मर गया, कैंसर में मर गया, स्किन डिजीज में मर गया, ये सब गंदे पानी है। वाटर बोर्न डिजीज जितनी अमवात होती हैं 70% गंदे पानी की वजह से होती है। गंदा पानी कौन है? ये इंडस्ट्री का वेस्ट हमारे पास आ रहा है। सिर्फ हवा, चूंकि उसको कंटामिनेट ये कर नहीं सकते, इसलिए हवा बची हुई है। बाकी इन्होंने हर चीज कंटामिनेटेड कर दी है, हर चीज उन्होंने परागंदा कर दिया, हर चीज में मिलावट कर दी है, हर चीज खराब कर दी है इन्होंने। वैक्सीन मिलती नहीं है, बात सुनिए ना, कुत्ते की वैक्सीन मैं बता रहा था, इंडिया ने बंद कर दी थी शेख साहब। नहीं 5 लाख कुत्ते हैं इस वक्त जिन्होंने लोगों को काटा है। जस्टिस गोरड़, भाई साहब, जस्टिस गोरड़ के बयान को क्या समझते हैं कि जब इन्होंने कहा कुत्ते ना मारो बच्चे मरते रहे, उन्होंने कहा बच्चे नहीं मारो, बच्चे नहीं चाहिए कुत्ते मार दो। इन्होंने कहा, वो एक वजीर है, वो पर्स भी उठाता है, चप्पलें भी उठाता है, देखा ही होगा आप लोग, लाड़काना वाला, जिसके बाथरूम में सोने की टोटियां लगी हुई हैं, अनवर सियाल, उसने कहा रॉकेट लॉन्चर से उड़ा देंगे तुमको। चमचा है ना, ओ मैडम को तुमने वो कर दिया सस्पेंड, रॉकेट लॉन्चर मारेंगे तुमको, जज को। इन्हें एक जज खिलाफ फैसला दे, रॉकेट लॉन्चर मारेंगे। अपोजिशन लीडर इनको बेनकाब करे, मैं कौन सी कोई बंदूक है मेरे पास, तो क्या है, मेरी जबान है ना, मैं क्लोज कर दूं आपको। मतलब जस्टिस नहीं चाहिए जो फैसला दे, अपोजिशन लीडर भी वो नहीं चाहिए जो इनके खिलाफ बात करे, साफी भी वो नहीं चाहिए जो इनको लिखे उनको मरवा देता है। ये लालवानी और अजीज मेमन, ये वो लोग हैं, खामोश रहो बस। शेख साहब ब्रेक के बाद दोबारा आएंगे। इमरान खान साहब से शेख साहब की क्या बात हुई, शेख रशीद साहब से के सामने क्या आरती रखी, उसके ऊपर बात करेंगे आप। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। दहशतगर्दी के मुकदमात में जमानत पाने वाले हलीम आदिल शेख, सिंध में अपोजिशन लीडर हमारे साथ मौजूद है। दहशतगर्दी के मुकदमात का तो उन्होंने यहाँ तो बहुत अच्छा दिफा किया, आगे अदालत में क्या होता है ज़ाहिर है अदालत जानती है, लेकिन अदालतों को अगर कोई उड़ाने की बात करे रॉकेट लॉन्चर से तो जाहिर है कि ये भी एक काबिल तशवीश बात होती है। शेख साहब, आपकी खान साहब से मुलाकात हुई, रिहाई आपकी हुई, सीधा खान साहब के पास गए, क्या आपने वहाँ अपनी अर्जी रखी? ये बताइए, पहले एक सवाल भी आपने कहा मेरा इंट्रो में
میں دہشت گرد لگتا ہوں آپ کو؟ میں نے تو کہا مقدمات میں ضمانت نہیں ایسے نہیں، آپ نے ٹھیک کہا، میں کروں، میں آپ کو دہشت گرد لگتا ہوں؟ مطلب سیاست دانوں کو دہشت گرد بنا رہے دینا صرف اس وجہ سے کہ وہ آپ کو بے نقاب کرتے. میرا کیا قصور ہے؟ میں نے کوئی بندوق تو نہیں چلاتا، میں تو بات ہی کرتا ہوں نا، اور ایشوز پہ بات کرتا ہوں، اسمبلی میں بات کرتا ہوں، گراؤنڈ پہ بات کرتا ہوں، جاتا ہوں. باقی میرا کیا؟ باقی ایک الزام یہ کہتے ہیں حلیم عادل شیخ نے ہمارے ذاتیات پہ بات کی، میرے باپ کے خلاف بات کی. نہیں ہونی چاہیے، بالکل نہیں ہونی چاہیے. کسی کی ذات کے اوپر کسی کے گھر میں نہیں گھسنا چاہیے ہمیں. لیکن میں نے تو زبان استعمال کی نا، کر کس کے جواب میں؟ کہ جب تم نے بڑا بھائی باپ کی طرح ہوتا ہے، رشتہ داروں کے گھروں میں تم نے اپنی پولیس بھیجی، اپنے ڈاکو بھیجے، صرف قصور کیا، ان کا گناہ کیا کہ وہ میرے رشتہ دار ہیں. تو جب آپ چاہتے ہو کہ ہم، چونکہ میں کسی خان بہادر کا پوتا نہیں ہوں، کسی خان بہادر کا بیٹا نہیں ہوں، سیلف میڈ مڈل کلاس کا پولیٹیکل ورکر ہوں، اللہ نے عزت دے دی اگر مجھے کہ آج میرے اور وزیر اعلیٰ کی کرسی میں 2.5 فٹ کا فرق رہ گیا ہے صرف. انشاءاللہ وہی پورا ہوا چاہتا ہے انشاءاللہ. دیکھیے گا اگر میں ایک پولیٹیکل ورکر، آپ کا سیاسی حق ہے. حق کیوں ہے نا جی، کوشش کرنی ہے. مطلب اس میں مطلب آپ جو چاہو میرے گھر کو اڑا دو، آپ جج کو اڑا دو، آپ صحافیوں کو مار دو، مجھے دھمکیاں دلوا دو، میں پھر اس کے جواب میں انسان ہوں نا. میں پھر کہتا ہوں یس، میں بتانا چاہتا ہوں کہ میں انسان ہوں. تو میں کہتا ہوں پھر جب آپ اس شیشے کے گھروں میں ہوتے، میں زبان میں نے کسی نے نہیں کیا. انہوں نے آج یہ سب معاشی دہشت گرد ہیں، 22-25 لوگ سب نیب کے کیسز میں. میرے پر الحمدللہ ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. مجھ پہ دہشت گردی کا ایک دن گھوٹ کی ہوتا ہوں، پرسوں چوتھ میں گھوٹ کی، 1 تاریخ کو گھوٹ کی، 3 کو ملیر، 7 کو دہشت گردی عدالت. آج میرے ساتھی بیچارے اندر بند پڑے ہیں، میرے ورکرز، میرے ساتھ 200 لوگ دہشت گرد بنے ہوئے ہیں. میرے ساتھ بیچارے میرے حلقے کے 5 لوگ وہ جیل کاٹ کے ہیں. اقبال شاہ، عثمان بگٹی، عزیز بھائی، خلیل صاحب کا بیٹا رانا یوسف، بہت سارے لوگ جیل کاٹ کے ہیں. 4 لوگ بیچارے جیل میں پڑے میرے آج بھی دہشت گردی کے. ایک حفیظ چانڈیو، حسیب، ممتاز، اقبال، یہ جیلوں میں پڑے ہوئے. میں کہنا چاہتا ہوں یہ چاہتے کیا ہیں؟ بات یہ سچ کا راستہ تھا، وہ ہم نے اپنایا ہوا ہے. باقی جو آپ نے بات کی خان صاحب سے کیا بات ہوئی؟ دی خان صاحب ہمارا لیڈر ہے. خان صاحب میں تو کہ جو بات ہوئی، میرا دل کیا یہاں سے دوبارہ جیل چلا جاؤ 1 سال کے لیے. جو خوشی کا اظہار کیا خان صاحب نے. ایسی بات ہے، انہوں نے کہا آپ کھڑے رہیں، آپ سچ پہ کھڑے رہیں، آپ کے سنگل ٹریک ہو کے آپ کھڑے رہیں، آپ سندھ کی عوام کی جنگ لڑتے ہوئے کھڑے رہیں. مجھے فخر ہے آپ پہ، مجھے فخر ہے خان صاحب پہ، ہم پہ، کہ انہوں نے سپورٹ کیا. میں سمجھتا ہوں جتنا کھول کے میری پارٹی نے میرے ساتھ کھڑی ہوئی، پوری فیڈرل گورنمنٹ، میرے صوبائی پارٹی، میرے ایم پی اے، ہمارے ایم این اے، گورنر صاحب، فیڈرل منسٹر، یو نیم اٹ، مراد سعید، شبلی فراز، فواد چودھری، فیاض چوہان، فردوس عاشق اوان، پرائم منسٹر نے خود سب کو آن بورڈ رکھا. بابر امان کون نہیں تھا؟ بابر اعظم خان سواتی، عمر ایوب خان، سب کے بیانات آئے، سب کچھ آئے اسمبلی میں، قومی اسمبلی میں بات. جی. اور الحمدللہ میں نے عدالتوں پہ اعتماد ہے. ہم نہیں کہتے اس کو راکٹ لانچر سے مار دو. ہم عدالتوں میں کہ 1.5 مہینہ جیل میں رہا میں، فضول کے جھوٹا کیس، مطلب ایسا جھوٹا کہ مطلب ڈنڈے سے شیشہ توڑا اور پولیس والے کا بٹن توڑا. دہشت گردی. باقی جو سیاسی معاشی دہشت گرد جنہوں نے ملک کو تباہ برباد کر دیا، ان کو کچھ نہیں ہو رہا. شیخ رشید صاحب سے کیا بات؟ میری خان صاحب سے بڑی اچھی بات ہے. جی اچھا میں بتاتا ہوں. خان صاحب سے بات کیا، میں نے خان صاحب سے کہا کہ جی ہمیں ضروری ہے کہ سندھ میں جو افسران، کرپٹ افسران جو کہ فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں، میں آپ کو اصل بات بتاتا ہوں، جو کہ ان کے غلام بن چکے ہیں، اس میں پی ایس پی سروسز کے لوگ ہیں. پی ایس پی پولیس نہیں، سندھ میں کچھ اور ہے ذرا، ٹھیک پلیز کریکٹ. پیٹرولیم سروس آف پاکستان کے لوگ بھی ہیں، بہت سارے پولیس افسران جو کہ پولیس سروس میں آئے. بہت سارے کہہ سکتے ہیں آپ، سارے نہیں ہو سکتے. بہت سارے، مطلب میں سب کی بات دیکھیں، بڑے بڑے عظیم افسران بھی موجود ہیں جی. ڈاکٹر ولی اللہ دل بھی یہیں رہتا ہے، بہت سارے. سراج لاشاری بھی یہیں ہوتا ہے، اے ڈی خواجہ صاحب بھی، بہت سارے لوگ تھے. میں کہنا چاہتا ہوں کہ پیٹرولیم پولیس سروس والے بہت سارے کنورٹ ہو چکے ہیں پیٹرولیم سروس آف پاکستان میں. جو ایک تو جن کے پیٹرول پمپ میں، دوسرے پیٹرولیم سروس وہ ہے جو اپر سندھ میں جا کے جیکب آباد میں یہ ایرانی تیل، ایرانی پیٹرولیم بھی پولیس والے چلا رہے ہوتے ہیں. میں نے جو بات کی کہ جی وہ افسران جو فیڈرل گورنمنٹ کے افسران ہیں، پی ایس پی ہوں یا پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے لوگ ہوں، جو 20-25 سال سے گھر کر کے بیٹھ گئے، جو ریاست کے ملازم کی بجائے، عوام کے ملازم کی بجائے کسی بھی حکومت کی، خالی ہماری گورنمنٹ ہو، پنجاب ہو، کے پی ہو، بلوچستان، جب وہ حکمرانوں کے غلام بن جائیں، جب ٹرانسفر پوسٹنگ کوئی میرے تھرو لے کر آئے گا، میرا غلام بنے گا، پھر تباہی ہوگی. ہم نے کہا کہ جی سندھ کو ایسے کرپٹ، نااہل اور جو گھر کر کے بیٹھ گئے ان کے غلام بن جو ان افسران سے پاک کیا جائے. سندھ میں آنیسٹ پروفیشنل افسرز کو بھیجا جائے تاکہ سندھ کی گورننس ٹھیک ہو. اس وقت کرمنل گورننس ہے سندھ میں، ہم چاہتے ہیں تاکہ گورننس ٹھیک ہو چکا. اور یہ ویکسین کی جو بات ہو رہی ہے نا، اس ویکسینوں سے کچھ بھی نہیں ہوگا.
कुत्ते की वैक्सीन, सांप की वैक्सीन, कोरोना की वैक्सीन, ये वैक्सीन, वो वैक्सीन, सबसे पहले एक एंटी ग्राफ्ट वैक्सीन आनी चाहिए। इन मिनिस्टरों को लगाओ, इन अफसरों को लगाओ, तो इसे ठीक होगा, नहीं तो जो वैक्सीन के पैसे भी खा जाएंगे। अब कुत्ते जो इतने बढ़ के कहाँ गए? 13 साल में जो कुत्ते मारने की दवाइयां शवाइयां आई ना, उसके पैसे भी खा गए। अब कुत्ता 25 लाख हो गया। अब ये वैक्सीन, वो पहले ये वैक्सीन लगे इनको, जो एंटी करप्शन वैक्सीन, एंटी ग्राफ्ट वैक्सीन, इन वजीरों को, इन मुशीरों को, इन अफसरों को, ताकि इनके अंदर से वो खाने पीने का माहौल वो खत्म हो, तो फिर वैक्सीन भी लगेगी और इलाज भी शेख होगा। रशीद साहब को आपने कहा कि जी JIT बनाई जाए आपके मामले में। जी, शेख रशीद साहब से मेरी मीटिंग हुई, शहजाद अकबर साहब से मीटिंग हुई मेरी, और हमने ये कहा कि जी ये एंटी करप्शन ATA केसेस को सिंध में पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल हो रहा है, तो JIT बनाई जाए। मेरे केस पे तो बनाई जाए, लेकिन साथ ही साथ ऐसे तमाम केसेस जो कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड हैं और जो कि इन्होंने सियासी मुखालफिन को के खिलाफ बनाए गए हैं, उसके ऊपर JIT बनाई जाए ताकि रोका जाए। तो इंशाल्लाह उस पर ऑर्डर्स हो चुके हैं और हमारे केसेस इंशाल्लाह वहाँ भेजेंगे, चूँकि ये जो है दहशतगर्दी ये फेडरल सब्जेक्ट है, बिल्कुल ये फेडरल सब्जेक्ट है, और सेक्शन 19(1)A के तहत फेडरल गवर्नमेंट इंटरवीन करके किसी भी केस पे एक JIT बना सकती है, या उसको वफाकी इदारों को इन्वेस्टिगेशन भेज सकती है। इसकी इन्वेस्टिगेशन FIA में भी जा सकती है और इसकी इन्वेस्टिगेशन में JIT भी बन सकती है। हम चाहते हैं इस पे से, ठीक है केस आपने बना दिया, लेकिन दहशतगर्दी का केस तो नहीं बनना चाहिए। यहाँ अफसरान, बड़े बड़े अफसरान हैं, सिर्फ गुलामी के चक्कर में उन्होंने 7-8 ये भी लगा दिया, दहशतगर्दी भी लगा दी। CIA में अली वजीर साहब बनते, यहाँ पूरी उनका जिरगा चल रहा होता था, 25-25 लोग बैठे होते थे, बकरे आ रहे होते थे। मेरे लिए फैमिली, मेरे बेटे तक को इन्होंने अलाउ नहीं किया SIU में आने के ऊपर, जैसे मैं कोई पता नहीं क्या, कोई बहुत बड़ा मैं दहशतगर्द हूँ, मैं दाइश का बंदा हूँ, मैं कोई डाकू हूँ, मैं कच्चे से आया हूँ। मतलब इतनी दुश्मनी। आज पीपल पार्टी का फाशिस्ट चेहरा बेनकाब हो गया। वो भुट्टो की पार्टी नहीं है जो कहते थे पॉलिटिकल हमने सियासी इंतकामी कार्रवाई नहीं की। आज सियासी इंतकामी का शिकार अपोजिशन लीडर सिंध बैठा है। जैसे अपोजिशन लीडर बना, लगता है कोई जलजला आ गया। पहले फॉर्म तोड़ा, सिक्योरिटी वापस ली, फायरिंग कराई, केस बनाए, लेकिन अल्लाह ताला जिसे रखे उसे कौन चखे। शेख साहब, आज आपके सामने मौजूद इख्तिताम की तरफ है, प्रोग्राम इख्तिताम की तरफ है। आपकी पार्लिमानी पार्टी में इख्तिलाफात, थोड़ा सा उसके हवाले से भी बता दीजिएगा। एक आपके MP ने इस्तीफा दिया हुआ है, जिनकी असेंबली में जो है वो ज़बरदस्ती आप लोग बिठा के गाड़ी में ले गए थे। उसके अलावा आपका बल्दिया टाउन वाले MP ने इस्तीफा दिया हुआ है, आप ही को भेजे हुए इस्तीफे। ये इख्तिलाफात के ऊपर भी रोशनी डालिएगा। फिर कराची से लेके कश्मीर तक आपके दौरे बड़े तूफानी होते रहे, क्या उसमें सिंध की आवाम की आवाज़ आपको ये देखिए, सुनाएगी? अपोजिशन लीडर के पास, मेरे पास अगर इस्तीफे हैं, इसका मतलब है कि इख्तिलाफ नहीं है, हल्की फुल्की मौसीकी है। ये चलता रहता है, बर्तन खड़कते रहते हैं, कुछ नहीं है, ये आपस में हर जगह होता है। उनको टिकट का इशू था, इनको कोई और इशू था, वो आपस में MNA साहब से, तो इतने बड़े इश्यूज नहीं है, मैंने सेटल किया हुआ है। देयर इज नो डिफरेंस इन आवर पार्लियामेंट्री पार्टी, कोई पार्लियामेंट्री पार्टी में कोई डिफरेंस नहीं। तूफानी दौरे आपने किए, सिंध की आवाज़ क्या सुनाई? देखिए, मैं समझता हूँ, क्या कहता है, मैं कहता हूँ कि थैंक यू मुराद अली शाह साहब, थैंक यू सिंध गवर्नमेंट, थैंक यू बिलावल साहब कि उन्होंने मुझे अपॉर्चुनिटी दी कि आज जो मुझे दहशतगर्दी में धकेलना चाह रहे थे, आज वो दहशतगर्दी मेरी हमदर्दी में, आवाम की हमदर्दी में कन्वर्ट हो चुकी है। जहाँ जाता था, हर छोटे छोटे स्टेशन पे भी सैकड़ों लोग फूलों की बारिशें कर रहे होते थे, क्योंकि लोग समझते हैं कि मैं जेल में सिंध के अवाम का केस लड़ने की वजह से क्या। मतलब आप चेक कर सकते हैं, यहाँ से गोटकी पहुंचा 18 घंटे में मैं, हर छोटे छोटे स्टेशन पे लोग निकले, आम आदमी, होटल वाला, रेडी वाला। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी कई, यहाँ से कोटकी तक गया हूँ, फिर मैं बुखार डिवीजन गया हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा जबरदस्त रिस्पॉन्स आ रहा है जी। अगले दिन सुबह 10 मैंने तो कहा हर बजे एक जिले में एक केस बना दें ताकि मेरी सियासत ही चलती रहे, इंशाल्लाह लड़का क्या आवाज आई आपको सिंध के लोगों की? कोई सिंध के लोग परेशानी तब्दीली चाहते हैं, सिंध के लोग तंग आ चुके हैं, सिंध के लोग चाहते हैं तब्दीली लेकर आए। वो कहते हैं आए, हमारी गलती है, PTI ने उनको नहीं किया उस तरीके से जो करना चाहिए था। इंशाल्लाह ये उन्होंने मौका दे दिया है, और जो हमें दबाना चाह रहे थे, हमें गुम करना चाह रहे थे, हमें मेरी बोलती बंद करना चाह रहे थे, उनकी बोलती बंद हो गई है। अब वो परेशान है कि उन्होंने अली मालिक शेख से ऐसा क्यों किया, लेकिन ये लोग कोई भी नुकसान किसी को भी पहुंचा सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने ईमान दिया हुआ है। इंशाअल्लाह आवाम के हक में सिंध की हक जंग लड़ते रहेंगे, सिंध के आवाम की जंग लड़ते रहेंगे, सिंध के गरीबों की जंग लड़ते रहेंगे। और मैं समझ सकता हूँ कि वो जंग, ये मेरे कप्तान ने मुझे कहा और मेरी पूरी टीम, मेरे MPAs, हमारे MNA साहिबान, हमारी पार्टी इंशाल्लाह साथ है। और आप देखिए पाकिस्तान में बेशतर लोग दूध खुला इस्तेमाल। अगली हुकूमत तहरीक इंसाफ की है। चले, बहुत शुक्रिया। हलीम आदिल शेख साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, जो भी होना चाहिए सिंध के आवाम के लिए बेहतर होना चाहिए, जो भी होना चाहिए पाकिस्तान के लोगों के लिए बेहतर होना चाहिए, जो भी होना चाहिए कराची के लोगों के लिए बेहतर होना चाहिए। अगले प्रोग्राम तक याद दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।